बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई सोच नहीं सकता था पिंडी बॉय शेख रशीद इस तरह से राज खोलेंगे। शेख रशीद साहब हमेशा से मुक़्तदर हल्कों के करीब समझे जाते थे। अपनी पेशगोइयों के हवाले से मशहूर, अपने चुटकुलों के हवाले से भी, सियासी तौर पर पेशगोइयाँ हों, सियासी हालात के बारे में एक अपना अंदाज़। और आप देखें कि एक वक्त था कि शेख रशीद के हवाले से बात कही जाती थी कि सबसे ज़्यादा रेटिंग अगर टेलीविज़न पर इंटरव्यू में किसी की आती है तो शेख रशीद है। लेकिन शेख रशीद काफ़ी अरसे से खामोश थे। अब उन्होंने राज खोलने शुरू कर दिए हैं और एक के बाद एक ऐसी बात कर रहे हैं कि लगता है कि पिछली बात तो इतनी हैरानकुन थी ही नहीं। मिसाल के तौर पर हाल ही में उन्होंने कहा कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में इसमें कोई शक नहीं है कि जनरल कमर जावेद बाजवा का हाथ था, जो उस वक्त आर्मी चीफ थे। इसके अलावा वो बता रहे हैं कि मैं किसी जगह जा रहा था तो वहाँ से फलां निकल रहा था, और सारे हालात बता रहे हैं कि किस तरह इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। लेकिन अब उन्होंने जियो के प्लेटफॉर्म से जो इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने बताया है कि वो कभी सोच नहीं सकते थे कि उनके साथ ये सलूक होगा, फ़ौज उनके साथ ये करेगी। हमेशा उनका इदारों से फ़ौज से बड़ा अच्छा ताल्लुक़ रहा, लेकिन इस तरह मुझे गार में फेंक दिया जाएगा, चिल्ला कटवाया जाएगा, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। ये उन्होंने जियो के प्लेटफॉर्म से इंटरव्यू देते हुए ये बात की है। क्योंकि जब खातून ने सवाल किया कि आप कभी हार्ट ब्रोकन नहीं होते, यानी आप दिल शिकस्ता कभी नहीं हुए, तो अब आप हार्ट ब्रोकन है, इसकी क्या वजह है? तो शेख रशीद साहब ने बुझे हुए लहजे में कहा कि जी मेरा हमेशा से ताल्लुक़ बड़ा अच्छा रहा है फ़ौज से, इदारों से, और मैं नहीं सोच सकता था कि मेरे साथ ऐसा सलूक किया जाएगा, हुआ है। और फिर उन्होंने कहा कि जी अगरचे मेरे साथ वहाँ पर अच्छा सलूक किया गया, मुझे कोई टॉर्चर नहीं किया गया, तशद्दुद मेरे पर नहीं किया गया, लेकिन वहाँ जो हालात रहे उन्होंने मुझे कुरान पाक पढ़ने के लिए दिया, दीनी किताबें दी, और वहाँ पर जो हासिल किया मैंने वो ये था कि मुझे ये समझ आई कि तहज्जुद की जो नमाज है, बंदा बड़ा करीब ख़ुद को महसूस करता है रब ताला के। तो कह रहे थे कि अब मैं फिर कोशिश कर रहा हूँ कि तहज्जुद की नमाज़ पढ़ूँ। अपनी रूटीन के हवाले से उन्होंने बताया, और बड़े दिलचस्प सवाल भी हुए कि दिल के हवाले से बात की। तो कहा जी अब दिल तो एक दुकान रह गया है। तो साथ उन्होंने कहा कि जो सवाल जहाँ से ये क्लिप शुरू होता है, बड़ा ख़ास, ये चंद मिनट का, 3 मिनट से ज़्यादा का क्लिप है जिसमें ये सारी बातें हैं। तो उसमें शेख रशीद साहब पहले सवाल का जवाब भी ये देते हैं, जी कुर्बानी का तो मैंने कह दिया हुआ है कि इस दफ़ा कुर्बानी से पहले कुर्बानी का सवाल हुआ कि जी कुर्बानी से पहले कुर्बानी आपका बयान नहीं आ रहा। तो शेख रशीद ने कहा मैं दे चुका हूँ कि इस दफ़ा कुर्बानी के बाद कुर्बानी होगी, और 30 अगस्त की मैं तारीख दे रहा हूँ कि 30 अगस्त के बाद मैं निकलूँगा, मैं बात करूँगा। लेकिन शेख रशीद ने तो अभी से बहुत सी बातें करना शुरू कर दी हैं, और ईद की नमाज के बाद उन्होंने मीडिया से बात की है। ऐसे इंटरव्यूज़ में वो खुलकर बात कर रहे हैं, कहते हैं सब लोग गेट नंबर 4 की पैदावार हैं। फिर ये भी सवाल हुआ गेट नंबर 4 से अब ताल्लुक़ या वहाँ से कोई ईदी आने की उम्मीद, तो कहते हैं कोई ईदी आने की उम्मीद नहीं थी, अब तो कई गेट हो गए हैं, ये सब गेट नंबर 4 की पैदावार है। मैं भी था, लेकिन अब जो कुछ हो गया है तो उसके बाद मुझे किसी ईदी की उम्मीद नहीं है। और फिर वो नाम लेकर बताते हैं कि लाल हवेली आना जाना था लोगों का और ये सब, मगर जो हुआ कभी नहीं सोच सकता था। लिहाजा उन्होंने कहा कि इसका मतलब है कि कोई वफा नहीं, यहाँ पर कोई भी बेवफाई कर सकता है, क्योंकि इतने अरसे से मेरे ताल्लुकात अच्छे रहे। तो ऐसा भी हो सकता है, अगर मेरे साथ हो सकता है तो फिर और अंदाज़ा लगा लें कि क्या कुछ होगा दूसरों के साथ। तो ये बातें शेख रशीद अहमद साहब ने की हैं, और हत्ता कि वो ये कहते हैं कि जी अब बस अपने आप के साथ ही वक्त गुजारता हूँ, और किसी के साथ क्या गुजारना है, तो तन्हाई में ही। बाकी ये कि जी ईद पर लोगों के साथ जो मसरूफियत रहती है वो उसी तरह है, उसका भी वो जिक्र करते हैं। लेकिन इसी तरह से उन्होंने ARY पर भी जो इंटरव्यू दिया वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ, और मीडिया में जो उन्होंने बात की है ईद के मौके पर, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने क्या कुछ कहा है। इसके साथ जनाब आर्मी चीफ का जो बयान आया है ईद के मौके पर, वो है कि पाकिस्तान के खिलाफ जाली फ्लैग ऑपरेशंस भारत का मामूल सियासी आला बन चुका है। मामूल का सियासी आला बन चुका है कि पाकिस्तान के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा करना। राना सनाउल्लाह साहब 2 बातें कर रहे हैं। एक तरफ वो कहते हैं कि जी उन्हें उम्मीद है, लगता नहीं कि मौलाना फजलुर रहमान इंतशारी टोले का कोई असर लेंगे, राना सनाउल्लाह कह रहे हैं। फिर कह रहे हैं बजट मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर बनाएंगे। अच्छा, इनको भी ये लग रहा है कि आवाम को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल गया है। राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा है कि जी IMF से बजट बनवाया है, आखिरी बजट है, उसके बाद हम अपनी मर्जी का बजट बनवाएंगे, उम्मीद है, और रिलीफ दिया है। महंगाई भी कम हो गई है और पेट्रोल की कीमत भी कम हो गई है। तो जो कुछ बजट में है, पता नहीं राना सनाउल्लाह साहब कुछ और बजट देख रहे हैं और अवाम के सामने, लोगों के सामने कुछ और आ रहा है। इसके साथ जनाब ईद उल अज़हा पर सदर ममलकत और वज़ीर आज़म की जानिब से कौम को मुबारक हो कि इस ईद पर पहले से भी कम लोग ईद कर पाए, पहले से भी कम जानवरों की ख़रीद फ़रोख्त हुई, पहले से भी कम लोग ख़रीदारी कर सके।
بجلی کا استعمال اب پہلے سے بھی کم لوگ کریں گے کیونکہ بجلی اور زیادہ مہنگی ہو گئی ہے، پٹرول اور مہنگا ہونے جا رہا ہے، ہر چیز اور مہنگی ہونے جا رہی ہے، خوراک پر بھی GST لگ رہا ہے. تو اس لیے جناب بہت مبارکباد بنتی ہے کہ زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب، یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو سب سے زیادہ تجربہ کار پارٹیاں ہیں، ایک وقت میں ایک دوسرے کے خلاف ہوتی تھی، اب مسلسل کئی سالوں سے ہمیں اکٹھی نظر آ رہی ہیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2008 کے بعد سے ہی، بلکہ اس سے پہلے بھی مشرف دور میں ہی اکٹھے ہو گئے تھے، اور پھر 2008 میں بڑا اچھا انہوں نے وقت ایک دوسرے کے حوالے سے گزارا، اور ایک وقت میں تو اکٹھے ہی کابینہ بنائی تھی. بعد میں جناب ذرا تھوڑا دوریاں ہوئیں، لیکن وہ بھی دکھاوے کی تھیں، کوئی ایسا ایک دوسرے کے خلاف اقدامات نہیں کیے گئے. پھر 2013 میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بڑا اچھا ریلیشن شپ رہا، اور اس کے بعد تو جناب اب تو حکومت میں اکٹھے ہیں. تو اب یہ کتنا عرصہ اس طرح سے حکومت چلے گی، کیونکہ عوام کے ساتھ جو ہو چکا ہے، جو ہونے جا رہا ہے، اس کے بعد موجیں صرف اور صرف حکومت میں جو اس وقت موجود ہیں ان کی نظر آ رہی ہیں. ووٹ بینک کی خیر ہے، اب ووٹ سے تو انہوں نے تعلق ہی توڑ لیا ہوا ہے. اچھا جی، شیخ رشید صاحب کے بارے میں سنیے گا کہ انہوں نے اب میڈیا سے جو بات کی ہے اس میں وہ کیا آپ پیش گوئی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی شہباز کی حکومت نے 24 کروڑ عوام کو بجلی کی ننگی تار پر لٹکا دیا ہے، لوگوں کے پاس بجلی کے بل جمع کرانے کے پیسے نہیں ہیں. راولپنڈی لیاقت باغ میں نماز عید کی ادائیگی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ بانی PTI ٹھیک کہتے ہیں کہ ان سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ حکومت تو کوئی اور کر رہا ہے. ملک کے حالات سب کے سامنے ہیں اور کھربوں روپے کے ٹیکس لگا دیے، جبکہ لوگ بجلی کے بل اور سکولوں کی فیس نہیں دے سکتے. مہنگائی کی وجہ سے قربانی بھی بہت کم ہوئی ہے. شہباز شریف نے صنعت کاروں کو سہولت دی، لیکن تمہاری وجہ سے ملک کھڈے میں چلا گیا ہے. شیخ رشید نے کہا کہ ملک عوام سے ہوتا ہے، کسی ایک سے نہیں. یہاں ایک فرد ہی جماعت ہیں. لوگ سڑک پر آئیں گے اور اس حکومت پر اللہ کی پھٹکار پڑی ہوئی ہے. مذاکرات کا وقت چلا گیا ہے، مسائل حل نہیں ہو رہے. 30 اگست تک سیاست سے دور ہوں. ابھی دور ہیں تو جناب انہوں نے اس طرح کی بات کر دی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اور اپنے تعلق کے حوالے سے. آگے پتہ نہیں کیا کچھ کریں گے. اور منصور علی خان صاحب نے کہا کہ جی اب شیخ رشید بولنے لگ گئے ہیں تو کچھ عرصے بعد آپ سوچئے کون کون بولے گا. وہ شاعر احمد فراد بھی بولے گا. یہ منصور علی خان نے یہ باتیں کی ہیں. اچھا، شیخ صاحب کہتے ہیں میرے سیاسی تجزیے کے مطابق ان کو وزیراعظم چاپلوسی کرنے والا چاہیے. ادارے تمام لوگوں کو ایک جگہ بٹھائیں. وہ کہاں گئے جو کہتے تھے 25 ارب ڈالر سعودی عرب سے آ رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا جی غزہ، فلسطین، کشمیر سمیت تمام قوم کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں. یہ انہوں نے بات کی. باقی جناب جہاں سے انہوں نے آغاز کیا نا، میں سمجھتا ہوں راز کھولنے کا، وہ تھا ARY کو انٹرویو. اور اب انہوں نے جیو کو بھی جو انٹرویو دیا ہے اس میں مزید وہ آگے چلے گئے ہیں. اب پتہ نہیں کہیں دوبارہ چلا کشی کی طرف نہ چلے جائیں. شیخ رشید صاحب نے کہا ARY سے بات کرتے ہوئے کہ PTI حکومت گرانے میں قمر جاوید باجوہ ملوث تھے. اور انہوں نے کہا کہ جب حکومت جا رہی تھی مجھے پتا تھا کیونکہ MQM نے بتا دیا تھا. میں نے مکان خالی کر دیا تو خان کہنے لگے کہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ حکومت جا رہی ہے. میری تو بات چیت ٹھیک ہو گئی ہے. خان سے کہا MQM نے بتا دیا کہ حقیقی سگنل دینے والوں نے بتا دیا ہے کہ حکومت جانے والی ہے. عمران خان کی حکومت گرانے میں باجوہ صاحب شامل تھے. یہ سوال ہوا جب ان سے تو شیخ رشید نے کہا کہ اس میں کوئی شک ہی نہیں. ایک دفعہ گھر سے نکلا تو سالک اور محسن نقوی نکل رہے تھے تو مجھے اور یقین ہو گیا کہ کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. پاکستان میں کوئی شخص گیٹ نمبر 4 کے بغیر سیاست میں نہیں آیا. کئی ایسے لوگ ہیں جن کو خبر ہوئی کہ یہ ہو رہا ہے وہ ملک سے ہی بھاگ گئے. وہ وہاں مزے کر رہے ہیں. میرے خلاف تمام شہادتیں PTI سے آئیں. دکھ ہے بانی PTI کو تعلق نبھانا چاہیے تھا لیکن ایسا نہیں ہوا. نواز شریف گڈ بک میں نہیں مگر شہباز سے پھر بھی بہتر ہے. PTI اور حکومت کے مذاکرات ہوتے نہیں دیکھ رہا. اگست تک آر یا پار ہوتا دیکھ رہا ہوں. یہ جناب شیخ رشید احمد صاحب کے الفاظ ہیں. اور عید کے بعد، عید کی نماز کے بعد جو گفتگو ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اس سے پہلے یار ویسے گفتگو بھی جو ہے. اور جناب اب یہ سنیے انہی کی زبانی جو انہوں نے باتیں کہہ ڈالی ہیں. قربانی والا بیان نہیں ہے آیا ہوا ہے کہ قربانی کے بعد کر دیے، پہلی کو بعد میں تبدیل کر دیا. پہلی کو بعد میں تبدیل کر دیا. 30 اگست کا اس میں حوالہ دیا. یہ دیکھیے کہ ہارٹ بروکن پر وہ کیا کہتے ہیں، دل شکستہ کیوں. اس سے مجھے بڑا میرے فوج سے بہت اچھے تعلقات تھے. مجھے نہیں یقین تھا کوئی مجھے اٹھائے اور 40 دن تک گیر دے گا کسی غار میں. اس سے مجھے بڑا احساس ہوا کہ یہاں کوئی کسی کا نہیں، سب بے وفا ہیں. یہ ہے جناب ان کی گفتگو. اور باقی میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ اگلا سوال گیٹ نمبر 4 سے عیدی کا تھا. انہوں نے کہا جی اب کوئی امید نہیں. تو اب شیخ رشید صاحب سوچیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اور باقی تو وہ اب عید کے بعد یعنی قربانی کے بعد انہوں نے قربانی کا کہہ دیا ہے اور 30 اگست تک آر یا پار کا کہہ رہے ہیں. تو دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.